बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और वीलाग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, अभी सीनियर सहाफ़ी और एंकर पर्सन अरशद शरीफ की शहादत के बाद उनके जस्ते खाकी की तदफीन ही नहीं हुई, लेकिन जिस तरीके से स्कोर सेटल्स किए जा रहे हैं, और ना सिर्फ स्कोर सेटल किए जा रहे हैं बल्कि जिस तरीके से इस मामले को सियासी रंग और अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है, इस पर अफसोस ही किया जा सकता है। पाकिस्तान एक बड़े अलमे से गुजरा है। पाकिस्तानी सहाफ़त का ये 9/11 था, लेकिन इस मामले के ऊपर भी ना सिर्फ सियासत हो रही है बल्कि कुछ लोग इसे अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश भी कर रहे हैं। आज ऐसे ही हरकत फैसल वाडा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, साबिक सेनेटर, साबिक रुकन कौमी असम्बली, साबिक वफाकी वज़ीर, इन्होंने करने की कोशिश की। इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हंगामी तौर पर मुनक्किद कराई गई। PID के ऑफिशियल की जानिब से इसका दावतनामा भिजवाया गया और नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस मैनेज की गई। और सबसे अहम और बड़ा पहलू ये था कि इसे पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, सरकारी रियासती TV चैनल जो कि हुकूमत के अलावा किसी और को नहीं दिखाता, उसने फैसल वाडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस को लाइव किया और तमाम TV चैनल्स के ऊपर नशर किया गया। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में फैसल वाडा क्या कहना चाहते थे, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को किसने करवाया, ये एक अहम सवाल है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के अगर आप लुब लुबाब के ऊपर जाएं तो वो अरशद शरीफ को अपना दोस्त मानते हैं और कहते हैं कि जब वो रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर मेरे साथ राब्ते में रहते थे, मैं अपना फ़ोन फ्रांजिक के लिए देने के लिए तैयार हूँ। ISI और MI के अलावा किसी के ऊपर यकीन नहीं है। वो कहते हैं कि फैसल वाडा को गाड़ी के अंदर बैठे हुए किसी शख्स ने गोली मारी और बाकी सारी कहानी फर्जी है। फैसल वाडा कहते हैं कि अरशद शरीफ को एस्टैब्लिशमेंट ने ना तो बाहर भिजवाया और ना ही उनके कत्ल में उनका कोई हाथ है। साथ में वो कहते हैं कि मैं देख रहा हूं कि लॉन्ग मार्च की आड़ में जो साजिशी हैं, जो पाकिस्तान के अंदर साजिशी मौजूद हैं और मेरे से वो दूर नहीं है, लॉन्ग मार्च की आड़ में बहुत सारी लाशें गिराना चाहते हैं और वो साजिशी सामने आ जाएंगे। और ये भी कहा उन्होंने कि मैंने वीडियो रिकॉर्ड की हुई है, अगर मुझे कुछ हुआ तो बचेंगे वो भी नहीं। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद क्या है? ये प्रेस कॉन्फ्रेंस उस वक्त की जा रही है जब तहरीक इंसाफ और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान लॉन्ग मार्च का ऐलान कर चुके हैं। इमरान खान 4 नवंबर को इस्लामाबाद में दाखिल होंगे या इस्लामाबाद के करीब वो पहुंचेंगे। जुमा से इमरान खान का लॉन्ग मार्च जो है वो लाहौर से शुरू होगा। 29 को वो GT रोड के ऊपर आएगा और उसके बाद उसने इस्लामाबाद की तरफ आना है। लेकिन उससे पहले ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कराई गई है और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक बात ये की गई है कि इस लॉन्ग मार्च के ज़रिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बाकी लोगों की लाशें गिरता हुआ मैं देख रहा हूँ और मैं पाकिस्तानी के लिए तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़ा हूँ। सीधा मकसद है। एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर काफ़ी लोग इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि अरशद शरीफ के कत्ल में शायद उनका हाथ है, लेकिन अभी तो इन्वेस्टिगेशन होनी है। लेकिन जो बातें फैसल वाडा साहब फरमा रहे हैं वो बातें कीनिया की पुलिस भी नहीं कह रही, कीनिया का जो मीडिया है वो भी नहीं कह रहा, लेकिन फैसल वाडा साहब कह रहे हैं। और साथ में एक इंटरेस्टिंग और अहम पॉइंट जो उन्होंने बताया वो ये बताया कि शवाहिद मिटा दिए गए हैं। अब शवाहिद मिटा दिए गए हैं, ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। शवाहिद मिटा दिए गए हैं, लैपटॉप चुरा लिया गया है, मोबाइल फ़ोन ख़त्म कर दिया गया है, वो नहीं मिलने वाला। फैसल वाडा साहब को किसने बताया है? फैसल वाडा को कैसे पता चला कि ये सारा कुछ हो सकता है फैसल वाडा की बातें हवाई फायर हों? लेकिन जिस तरीके से फैसल वाडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले मुस्लिम लीग नून के हामी सहाफ़ियों की जानिब से जो ट्वीट्स किए गए हैं, जिनमें गरीदा फ़रूकी का ट्वीट भी था, तलत हुसैन का ट्वीट था, जिसमें अमार मकसूद का ट्वीट था और बाकी लोगों के जो ट्वीट्स थे, वो इस बात की निशानदही कर रहे हैं कि ये एक प्री प्लान प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और इसको गवर्नमेंट या फिर कुछ इदारों की जानिब से उनकी मुआवनत हासिल थी और उन्हीं के ज़रिए आए हैं और उन्हीं की सफाइयाँ पेश कर रहे थे। लेकिन सलाम पेश करता हूँ जो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ सहाफ़ी मौजूद थे जिन्होंने सख्त सवालात किए।
سخت سوالات کیے، سیدھے سیدھے سوالات کیے اور پوچھا کہ بتائیں وہ سازی کون ہے، بتائیں کہ کون ہے جو یہ ساری سازش کر رہا ہے۔ سخت سے سخت سوال ہوئے۔ ایک سوال رانا ابرار خالد نے کیا جو کہ بڑا انٹرسٹنگ تھا۔ رانا ابرار خالد نے کہا کہ آپ کو ایک آئینی ادارے نے ڈسکوالیفائی کر دیا ہے، اور آپ کیا یہ جسٹیفائی کریں گے کہ آپ کی باتوں کے اوپر لوگ اعتبار کریں اور آپ پریس کانفرنس کریں اور نیشنل میڈیا آپ کو دکھائے؟ صدیق جان نے کہا کہ سوال پوچھا کہ فیصل واڈا کو آپ دوست کہتے ہیں، آپ ارشد شریف صاحب کو آپ دوست کہتے ہیں، کہ آپ ان کے گھر گئے؟ کہتے نہیں، میں نماز جنازہ پڑھنے کے لیے ڈائریکٹ آیا ہوں، اس لیے میں نے پہلے یعنی کہ پہلے آپ کو پریس کانفرنس آئی ہوئی تھی، بعد میں آپ ان کے گھر جاتے، اگر آپ کو اتنی ہی محبت تھی یا اتنی ہی آپ کی دوستی تھی تو اچانک ان کی پریس کانفرنس کا مقصد کیا تھا؟ پریس کانفرنس کا مقصد تحریک انصاف کے لانگ مارچ کو ناکام کرنا تھا۔ تحریک انصاف کے لانگ مارچ میں شہریوں کو شریک ہونے سے روکنا تھا، لوگوں کو ڈرانا تھا کہ یہاں پر حالات خراب ہونے والے ہیں، آپ نہ آئیں، آپ کو مار دیا جائے گا اور تحریک انصاف کا لانگ مارچ ناکام ہو جائے گا۔ اب بات یہ ہے کہ تحریک انصاف کے لانگ مارچ سے پریشانی کس کو ہے؟ تحریک انصاف کے لانگ مارچ سے پریشانی ڈیفینیٹلی فیڈرل گورنمنٹ کو ہے۔ جنہوں نے اس حکومت کو اقتدار سونپا ہے ان کو پریشانی ہے، ان کو تکلیف ہے، وہ بہت زیادہ پریشان ہیں، گھبرائے ہوئے ہیں، اور مقصد یہی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کو زخم پہنچائی جائے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ تحریک انصاف نے جب 2014 میں لانگ مارچ یا دھرنا دیا تھا، اس وقت دھرنے سے کچھ دن پہلے ہی یا پھر دھرنے کے دوران ہی مخدوم جاوید ہاشمی تحریک انصاف کو چھوڑ گیا اور انہوں نے بھی پریس کانفرنس کی اور الزامات لگائے اور یہ والے اشارے کہ یہ ان کے ساتھ ہیں۔ لیکن اب جاوید ہاشمی پاکستان کی سیاست میں ایسے ہی باہر نکلے ہیں جیسے مکھن سے یا پھر دودھ سے بال کو نکال لا جاتا ہے۔ جاوید ہاشمی کا اب کوئی نام نہیں لیتا، بزرگ سیاستدان کے طور پر موجود ہیں، لیکن اب نہ کسی حلقے سے الیکشن جیت سکتے ہیں، نہ اب ان کی وہ والی ویلیو رہ گئی ہے۔ تو ساتھ چھوڑنے والے جو ہوتے ہیں نا ناظرین، وہ بڑے اہمیت رکھتے ہیں۔ اور میں نے کچھ دن پہلے ایک ویڈیو بھی کی تھی کہ عمران خان کو ان جاسوسوں کا پتہ چل گیا ہے جو ان کی باتیں اسٹیبلشمنٹ تک پہنچاتے ہیں۔ تو اب آپ تک بھی وہ چیز پہنچ چکی ہوگی، کیونکہ ایک میٹنگ میں عمران خان صاحب نے فیصل واڈا کو یہ کہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو بھی بات ہوگی وہ میں خود کروں گا، آپ کو یا کسی اور کو ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ غصہ کافی دنوں سے چل رہا تھا اور عمران خان صاحب کا جن کے اوپر خطرہ تھا وہ بھی موجود تھا، لیکن آج اس سکرپٹڈ پریس کانفرنس کرانے والوں کو تھوڑی سی ذری عقل دکھانی چاہیے تھی کہ یہ پی ٹی وی پہ نہ دکھاتے۔ اور یہ ٹویٹر کے اوپر میں نے یہ سب سے پہلے ٹویٹ کیا کہ فیصل واڈا کو کور کرنے کے لیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کا جو کیمرہ ہے وہ پریس کانفرنس میں موجود ہے، اور اس کے بعد وہ پریس کانفرنس پی ٹی وی نیوز کے اوپر لائیو بھی دکھائی گئی۔ تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ کون اس کے پیچھے ہے، کس مقصد کے لیے پریس کانفرنس کی گئی۔ ٹارگٹ اندرون خانہ ہی کچھ لوگ تھے اور ان کو اچھے طریقے سے ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن جو صحافیوں نے سخت سوالات کیے ہیں، وہ جو بم فیصل واڈا کے ذریعے پھوڑنے کی کوشش کی جا رہی تھی وہ نہیں پھٹ سکا، الٹا ان کے لیے پریشانی کا باعث بن رہا ہے، کیونکہ سوشل میڈیا کے اوپر آپ دیکھیں تو وہ امپیکٹ نہیں ڈال سکی ہے پریس کانفرنس جس مقصد کے لیے اس پریس کانفرنس کو کرایا گیا یا مینیج کیا گیا یا پھر پلانٹ کرنے کی کوشش کی گئی۔ تو لانگ مارچ کی اناؤنسمنٹ ہو چکی ہے، لانگ مارچ بس چند دن دور ہے، لیکن اس سے پہلے آپ اس کی جو ہیٹ ہے، اس کی جو پریشانی ہے، جو تکلیف ہے، وہ آپ خود ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ کس کس کوارٹر میں، کس کس سرکل میں اور کس کس سینٹر میں اور جگہ کے اوپر اس کی پریشانی اور ہیٹ محسوس کی جا رہی ہے۔ آخر میں آپ سب سے یہی التماس اور دعا ہے، اور دعا کی التجا ہے کہ سینئر صحافی اینکر پرسن ارشد شریف صاحب کا جو قتل ہوا ہے، ان کی کل نماز جنازہ ادا کی جائے گی۔ اسلام آباد راولپنڈی میں رہنے والے لوگ اس میں لازمی شرکت کریں، اور جو لوگ نہیں شریک ہو سکتے وہ غائبانہ نماز جنازہ ادا کریں ان کی، اور ان کی مغفرت اور ان کے بچوں کی اچھی نصیب کے لیے دعائیں کریں۔ مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں نئی خبر نئے ایشو کے ساتھ میں حاضر ہوں گا۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔